बन के रहमत ये फिर छा गया, कैसे तुझसे करूं सामना, गिर रहा हूं जरा थामना। ये बहस जो है वो ऐवानों से लेकर चाय के ढाबों पर होती है कि भाई हम कैसी कौम है। एक आर्गुमेंट है पूरा, लोग कहते हैं बड़ी ज़बरदस्त कौम है, हम तगड़ी कौम है। इसकी लोग मिसालों के ज़रिए भी वजाहत करते हैं, लॉजिक्स देते हैं। एक बिल्कुल एक काउंटर नैरेटिव भी है कि यार हम क्या कौम है, हम तो कौम ही नहीं है भाई, हमें हुजूम है। आज का हमारा मौजू भी है, मौजू है हमारा आज का हम जिंदा कौम हैं। इसके हक में और मुखालफत में दलाइल दिए जाएंगे। थोड़ा सी प्लीज़ अगर माइक बढ़ा सके मेरा। इसके हक में और मुखालफत में दलाइल दिए जाएंगे। और हमारे आज के जो पहले मुकर्रर हैं, आप सब लोगों को रूल्स एंड रेगुलेशंस पता है, सिर्फ मैं फॉर्मेलिटी के लिए दोबारा बता रहा हूँ। 2 मिनट पर पहला बजर बज जाएगा, 2.5 मिनट पर जब दूसरा बजर बजेगा तो आपका माइक भी साथ ही बंद हो जाएगा। इस दौरान कितना वक्त बाकी है उसका अंदाजा लेने के लिए आप एक नज़र यहाँ पर मार सकते हैं। पाकिस्तान नेवल इंजीनियरिंग कॉलेज यानी कि नस्ट से हमारे आज के पहले मुकर्रर हैं तलहा सलीम, जो कि ये समझते हैं कि बिल्कुल हम जिंदा कौम हैं। वो ऐसा क्यों समझते हैं ये हम जान जाएंगे अगले 2.5 मिनट्स में। आपका वक्त शुरू होता है अब। सदे ज़िवकार, ज़ेरे बहस करारदाद में मौजूद लफ्ज़ हम से मुराद इस खित्ता अर्ज़ पर बसने वाला हर एक पाकिस्तानी। कौम यानी लोगों का एक ऐसा मजमुआ जो किसी एक नज़रिए के तहत मिलकर ज़िंदगी बसर करते हों। और करारदाद का सबसे अहम लफ्ज़ जिंदा, जिससे मुराद महज सांस लेना या हरकत करना नहीं, बल्कि सही और गलत की सूझबूझ रखना, हक के साथ खड़े रहना और जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाना है। सदे ज़िवकार करारदाद की भरपूर हिमायत करता हूँ कि हम जिंदा कौम हैं, क्योंकि ज़िवकार जिंदा होने के किसी भी जाविये पर इस कौम को परख कर देख लीजिए। हमारी इज्जत, गैरत, हमियत, बसीरत, बसारत, तमकिनत, हिकमत, मार्फत, हकीकत, इरादत, अकीदत, हक और तो और कि हमें इंसाफ करने का जज्बा भी जिंदा है। सदे ज़िवकार, हाँ हम एक जिंदा कौम हैं। हमारा अक्लो शऊर भी जिंदा है कि हम अपने ही माशरे के छोटे छोटे मसाइल को ख़त्म करने के लिए फिक्सड, कारमुदी, करीम और फाइंड योर डॉक्टर्स जैसी ऐप का तारुफ कराते हैं। हाँ हमारा ज़मीर भी जिंदा है कि हम अपने ही गरीब भाइयों की मदद करने के लिए दीवारे मेहरबानी जैसे इक़दाम उठाते हैं। सदी ज़िवकार, हाँ हमारी सोच भी जिंदा है कि हम मिसबा मुसरत और शर्मीन उबैद चिनॉय बनकर खोए हुए चेहरों की पहचान बन जाते हैं। हमें इसारो कुर्बानी का जज्बा भी जिंदा है कि अंसार बरनी की छाँव में आज भी कितने ही लोग प्यार बांटते दिखाई देते हैं। हमें इल्म हासिल करने का जज्बा भी जिंदा है कि गलियों से कचरा उठाने वाला फानूस खान भी इंटरनेशनल स्कॉलरशिप हासिल करके पाकिस्तान का नाम आलमी सतह पर रोशन करता है। और हमें इंसानियत की खिदमत का जज्बा भी जिंदा है कि सदे ज़िवकार हम रमज़ान छीपा अब्दुल सत्तार ईदी बनकर इंसानियत की खिदमत के लिए हरदम कोशां रहते हैं, क्योंकि हम कोई और नहीं बल्कि एक जिंदा और पाइंदा कौम है। और सदे ज़िवकार, अभी उस जानिब से चंद लोग यहाँ तशरीफ़ लाएंगे, कौम के साथ गद्दारी का मुजाहिरा करेंगे। ये फरमाएंगे कि हम मुर्दा कौम हैं, हमें बहुत बुराइयाँ हैं, मगर सदे ज़िवकार उनका यहाँ आकर बुराइयों को पेश करना, बुराइयों को बुरा समझना इस बात की दलील है कि वो भी शऊर रखते हैं। और शऊर रखने वाला कभी भी मुर्दा नहीं बल्कि जिंदा कहलाता है। तो उनका यहाँ आकर बोलना भी खुद इस बात की दलील है कि हम एक जिंदा कौम हैं। अगर मुर्दा होते तो 65 की जंग में कामयाबी हासिल न करते। अगर मुर्दा कौम होते तो इस सरजमीन से अरफा करीम अरूबा राव नसीम हमीद अनीक अनीस जन्म न लेते। अगर मुर्दा कौम होते तो यासिर अब्बास एतजाज हसन बनकर इस कौम के लिए जान कुर्बान न करते। और अगर मुर्दा कौम होते तो इस वक्त शान रमजान डिबेट कंपटीशन में दलाइल के जरिए से बात न की जा रही होती कि ये ललकार दलील, ये पुकार दलील, ये ऐवान दलील कि हम जिंदा और पाइंदा कौम हैं। शुक्रिया। तलहा सलीम ये समझते हैं कि हम जिंदा कौम हैं, पाइंदा कौम है। लेकिन हमारे जो अगले मुकर्रर हैं, आपका ताल्लुक, और ये हमारे आज के मेहमान मुकर्रर भी हैं, लाहौर से आए हैं, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर से मोहम्मद कफील। हरगिज़ भी ये नहीं समझते कि हम जिंदा कौम हैं। क्यों इनका इतना सख्त मौक़िफ़ है, ज़रा जानते हैं अगले 150 सेकंड में। आपका वक्त शुरू होता है अब। ज़िवकार, मैं सलाम पेश करता हूँ अपने मुखालफिन की सोच को कि जिसको लिए या आज इस किरारदाद की हिमायत कर रहे हैं। ज़िवकार, मेरे मुखालफिन ये समझने से कासिर हैं कि हम कौन हैं। कौम अफराद के उस ग्रोह को कहते हैं जिसका जुग्राफिया एक हो, नज़रिया एक हो, मुफादात एक हो और जिसका जीना मरना एक हो। और ज़िंदा कौमें अपने जुग्राफिये, नज़रिए और मुफादात के लिए अपना माजी, हाल और मुस्तकबिल दाव पर लगा देती हैं। और रही ये बात कि हम एक जिंदा कौम हैं, तो ज़िवकार समझ से बाहर है कि इस बात पर हंसा जाए या फिर रोया जाए। क्योंकि ज़िवकार सच तो ये है कि हम एक ऐसी जिंदा कौम हैं कि जिसकी बेटियां
पिछले कई बरसों से आलमी थानेदारों के कैद खानों में सिसकियां ले रही हैं, मगर हम अपने हाथों में जिंदा कौम के बोर्ड उठाए सड़कों पर तस्वीरें खिंचवाते रहे। सच तो ये है कि अपने 20 करोड़ चूल्हे और अपना लूला लंगड़ा बजट चलाने के लिए हमें अपने खुद मुख्तारी वर्ल्ड बैंक और IMF की तिजोरियों में गिरवी रखना पड़ती है। यहाँ पर हर पैदा होने वाला बच्चा अपनी पहली सांस के साथ अपने नन्हे कांधों पर बैरूनी कर्जों का बोझ महसूस करता है, मगर हम तरक्कियाती मंसूबों के नाम पर अपने अकाउंट भरते रहेंगे। जीवाकार ये वो कौम है कि जहां ड्रोन हमलों से इस सरजमीन ने फसलों की बजाय लाशें उगलना शुरू कर दिए, मगर हम किसी गोरे साहब बहादुर के आशीर्वाद के लिए उसके दरबार में सजदे करते रहे। यहाँ कोई जागीरदार अपनी लैंड क्रूजर से किसी नन्हे बच्चे को कुचल डालता है, मगर हम फिर भी उसके लिए नाराए मस्ताना बुलंद करते रहते हैं। और जीवाकार ये वही कौम है और गैरत का सबक देने वाले ये वही हैं कि जिनके नन्हे फूल जिला कसूर में जिनसी तशद्दुद से ज़हनी और जिस्मानी मफलूज बना दिए जाते हैं, मगर इस कौम के गैरतमंद बाप अपने बिस्तरों पर लेटे अपने बच्चों को ये कहते रहे कि बेटा तुम जिंदा कौम के फर्द हो। तो जीवाकार ये फैसला ये 20 करोड़ आवाम करेगी कि क्या ये जिंदा कौम है। कुछ सख्त बातें कह लें या तल्ख हकाइक कह लें, जो भी कह लें, इसकी तरफ इशारा कर रहे थे मोहम्मद कफील। चूंकि आप नहीं समझते कि हम जिंदा कौम हैं, लेकिन असरा जमशेद जो कि हैं गवर्नमेंट गर्ल्स हाई कॉलेज PECHS से, वो इसके रद्द में दलाइल देंगी। वो समझती हैं कि हम जिंदा कौम हैं। असरा, आपका वक्त शुरू होता है अब। अली वक़ार, यूँ तो ज़िंदा और ज़िंदगी के मायने आम फहम में एक समझे जाते हैं, लेकिन विजदानी एतबार से ज़िंदा और ज़िंदगी में बहुत फ़र्क है। जनाब वाला, ज़िंदगी वो जो किसी रूह से मुज़य्यन होकर जिस्म के महदूद वक्त के लिए जानदार शक्ल में पाए जाने को कहा जाए, जबकि ज़िंदा वो जो अपनी ज़ाहिरी हयात के अरसे के बाद भी अपने नकूश के ज़रिए ज़िंदगी की अलामत ठहरे। अली वक़ार, मेरे मुखालिफ सिम से आने वाले मेरे साथी मुकर्रिर इस करारदाद की मुखालिफत करते हुए जज्बाती धारे में बहते चले गए और तमाम समाजी और रियासती बुराइयों का जिम्मेदार इस कौम को ठहरा बैठे। अली वक़ार, मैं अपने मुखालिफिन की नज़र मेरे कायद के इस कॉल की जानिब करवाना चाहूँगी कि मेरे कायद ने फरमाया था कि पाकिस्तानी कौम एक अजीम कौम है। जी हाँ जनाबे वाला, मेरे कायद ने जिक्र किया था कौम का, क्योंकि रियासतों में तो बुराइयाँ पाई जाती हैं, लेकिन उसका जिम्मेदार कौमों को नहीं ठहराया जा सकता, क्योंकि इसके जिम्मेदार तो अरबाब इख्तियार हुआ करते हैं। जनाबे वाला, इस कौम के किसी भी फर्द से पूछा जाए कोई इन बुराइयों के बारे में क्या राय रखता है, तो ये मैं हल्फिया कह सकती हूँ कि वो 1965 की जंग की तरह आज भी अपने सीनों पे बम बांध के टैंकरों के सामने भी जाने को तैयार है। जनाबे वाला, इस कौम के जिंदा होने का सबूत तो इस कौम के बच्चों से ले लीजिए। एतजाज अहसन अपने कौम के मुस्तकबिल को बचाने के लिए अपनी जान की बाजी लगा देता है, और वो APS के छोटे छोटे बच्चे कि जिनके साथियों को उनके सामने शहीद कर दिया जाता है, वो उसी मैदान में जमा होते हैं और पाक सरजमीन शाद का नारा लगा के अपना जिंदा होने का सबूत देते हैं। अली वक़ार, मेरी मुखालिफ सिम से आने वाले मेरे साथी मुकर्रिर खवातीन की बात कर रहे थे, तो मेरी नजर समीना बेग पे जा रही थी, जो माउंट एवरेस्ट सर करके इस कौम का फख्र से सर बुलंद कर देती है। मेरी नजर तो शाजिया बीबी पे जा रही थी, जो गलत राह इख्तियार करने की बजाय आइसक्रीम बेच के अपने बच्चों का पेट पालती है। और जनाबे वाला, मेरी नजर तो समर खान और गुलिफ्शान तारिक पे जा रही थी, जो साइकिल पे टूर करके पाकिस्तान में आलमी रिकॉर्ड कायम कर देती है। अली वक़ार, ये कौमों की यकजहती की बात करते हैं, इससे ज्यादा यकजहती की क्या मिसाल दूं कि जब इसी प्लेटफॉर्म पे कोई जरूरतमंद आता है तो चंद मिनटों में लाखों के एहतियात मौसूल हो जाते हैं, और जब किसी कुदरती आफत ने इस मुल्क को आ घेरा है तो जनाबे वाला ये कौम यकजान हो गई है। और अली वक़ार, जब ये बात कर रहे थे कि हम एक मुर्दा कौम है, तो मेरा दिल खून के आंसू रो रहा था, क्योंकि हम उस मिल्लत इस्लामिया के सपूत हैं जो 1300 होते हुए भी 1000 पे भारी थे। जी हाँ जनाबे वाला, तारीख गवाह है कि जब मिल्लत इस्लामिया को किसी मुसीबत ने आ घेरा है तो तमाम आलम इस्लाम की नजरें इस कौम की जानिब हुई है जनाबे वाला। और अली बहुत शुक्रिया असरा जमशेद। और हमारे आज के इस मुबाहिसे के आखिरी मुकर्रिर यानी कि मोहम्मद बुरहान साहब, जिनका ताल्लुक़ है प्रेस्टन यूनिवर्सिटी कराची से, और वो ये नहीं समझते कि हम जिंदा कौम है। क्यों नहीं समझते, आइए सुनते हैं जनाब। हेलो जनाबे वाला, पेश करदा करारदाद हम जिंदा कौम हैं। जनाबे वाला, करारदाद का पहला लफ्ज़ हम
اجتماعیت کا شعار ہے. جناب والا قرارداد کا آخری لفظ ہیں حال کا شعار ہے. اور جناب والا قرارداد کا مرکزی اور بنیادی لفظ زندہ قوم یعنی باحیثیت پاکستانی قوم ہم ایک جسم کی مانند ہیں. وہ جسم جو زندہ ہے, جس میں حصے موجود ہیں, جو محسوس کرتا ہے دکھ کو, تکلیف کو, خوشی کو, غم کو, رنج کو, اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے بھی. جناب والا قوم یعنی وہ طبقہ جو بلا تفریق رنگ و نسل کہ جس کا منشور, منزل اور فلسفہ ایک ہو. جناب والا کیا ہماری قوم میں ایسا ہے؟ آئیں وطن عزیز پہ نظر ڈالتے ہیں. جناب والا ایک جانب میں دیکھتا ہوں کہ علم حاصل کرنے کی پاداش میں ملالہ یوسفزئی پہ گولی چلتی ہے, تو دوسری جانب یہی قوم اس ملالہ یوسفزئی کو امریکی ایجنٹ کے نام سے پکارتی ہے. جناب والا ایک جانب میں دیکھتا ہوں کہ استادوں کو تمغہ امتیاز سے نوازا جاتا ہے, تو دوسری جانب فیصل آباد میں انہی اساتذہ پہ طالب علموں کی جانب سے تشدد کیا جاتا ہے. جناب والا ایک جانب میں دیکھتا ہوں کہ ایف سی کے جوانوں کے سرطن سے جدا کر دیے جاتے ہیں, تو دوسری جانب انہی دہشت گردوں کو ہمارے ملک کے ناکام حکمران قوم کا مومن بیٹا قرار دیتے ہیں. جناب والا اگر ہم زندہ قوم ہوتے تو جناب والا اگر ہم زندہ قوم ہوتے تو کراچی کے ایکسپو سینٹر میں راشن کی قطاروں میں ماؤں بہنیں بیٹیاں راشن کی تقسیم کے دوران پیروں تلے نہ روندی جاتی. اگر ہم زندہ قوم ہوتے تو آرمی پبلک اسکول پشاور میں حملہ کرنے والے دہشت گرد باچا خان یونیورسٹی میں حملہ کرنے کی جرت نہ کرتے. نہیں جناب والا, ہم مردہ قوم ہیں, ہم بے حس قوم ہیں, ہم بے ضمیر قوم ہیں, ہم بے شعور قوم ہیں. جناب والا مخالف سمت سے مقرر آئے اور انہوں نے بات کی عبدالستار عیدی کی. جناب والا تو ان کے دلائل کو میں رد کرتا ہوں کہ وہی قوم کا درد رکھنے والے عبدالستار عیدی کے گھر پہ اسی قوم کے بیٹے ڈکیتی مارتے ہیں اور وہی رقم چوری کرتے ہیں. جناب والا 65 کی بات کی گئی کہ بم سینوں پہ باندھے گئے اور ٹینکوں کو اڑایا گیا. جناب والا 65 میں کتیا کے گلے میں لالٹین ڈال کے مادر ملت کی تذلیل بھی اسی قوم نے کی. جناب والا ہم مردہ قوم, ہم زندہ قوم ہیں یا ہم مردہ قوم ہے, اس پر مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچا. چاروں مقررین کے لیے بہت ساری تالیاں نظر آئیے گا یہاں پر. اور ہمارے ہاتھ کے چاروں مقررین کے ساتھ جائیں گے ایس بی جی, ہیمانی ہربلز اور کرشی جامع شیریں کے گفٹ ہیمپرز. جو ونر ہوگا وہ کوالیفائی کرے گا اگلے راؤنڈ کے لیے. 2 ونرز ہوتے ہیں عموماً, 2 کوالیفائرز ہوتے ہیں عموماً, اور جو ہمارا فائنل کا ونر ہوگا اس ڈیبیٹ کمپٹیشن کا وہ اپنے ساتھ لے کر جائے گا کرشی کی ایک کار. اس کے لیے تالیاں بجا دے جی. جی ہاں, تو جنید بھائی کامنٹس اور پھر نتیجہ. جی ہاں وسیم, ویری گڈ, بہت اچھا. میں یہ پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ کوئی قوم بھی اپنے آپ کو مردہ نہیں سننا چاہتی. یہ کسی کی اپنی اندر کی خواہش نہیں ہے کہ میں مورلی ختم ہو گیا ہوں. کوئی نہیں یہ سننا چاہتا. اس پوائنٹ آف ویو سے میں سمجھتا ہوں کہ اگینسٹ دا موشن زیادہ مشکل تھے دلائل, اور ان کو سنبھالنا زیادہ مشکل تھا. اس کے باوجود چاروں نے بہت اچھا کیا. ویری ویل ڈن, آئی وش دیم بیسٹ آف لک. چلیں گریٹ, زبردست. اور جب تک یہ نتیجہ مرتب ہوتا ہے, کرشی جامع شیریں کا روزانہ کا ایک سوال ہوتا ہے جو کہ ہم آپ سے پوچھتے ہیں. اور آج کا سوال روزانہ کے سوال کی طرح بہت ہی آسان ترین سوال کہ آپ نے بتانا ہے, سوچ لیں غور سے کہ رمضان کے بعد کون سی عید آتی ہے. سب سوچ میں لگ جائیں, سارے کام ہم چھوڑ کے کہ کیا سوال پوچھا ہے انہوں نے. یہ رمضان کی رمضان کے بعد کون سی عید آتی ہے؟ عجیب سوال, عجیب ہے نا. ہاں, تو اس کمپٹیشن میں شرکت کا طریقہ کار آپ کی ٹیلی ویژن سکرینز پر ہے. جناب اقرار صاحب. بس مختصراً طلحہ آپ کے حوالے سے ہم اکثر یہ اعتراض کر رہے ہوتے ہیں خاص طور پر مزاحیہ تقاریر میں کہ بہت زیادہ جو جسم کی حرکت ہے وہ ہو رہی ہوتی ہے. آپ نے آج بہت ہی کم کی, یعنی ایسا لگتا تھا جیسے بہت, میرا خیال ہے وہ ظاہر ہے آپ کے الفاظ اور آپ کی ادائیگی کا ساتھ بہرحال آپ کی باڈی لینگویج کو دینا چاہیے. تو ذرا اس پہ تھوڑا سا کام کرنے کی ضرورت ہے. کفیل تھوڑی سی مایوسی ہوئی آج. گورنمنٹ کالج لاہور اس کا یونیفارم آپ نے زیوتن کیا, تو ذرا زیادہ بہتری کی توقع تھی. لاہور سے آپ تشریف لائیں. تلفظ کے معاملے میں تو یعنی آپ بنیادی لفظ قرارداد کو ہی قرارداد پڑھ رہے تھے, اور اس کے علاوہ بھی چند ایک مفادات آپ نے پڑھا, مفادات ہوتا ہے, باہر پڑھا جو کہ باہر ہوتا ہے, اس کے علاوہ بہت ساری غلطیاں تھیں. لیکن میرا خیال ہے اس پہ ذرا کام کرنے کی ضرورت ہے. آپ پہ ذمہ داری ذرا زیادہ ہے اپنے ادارے کو, چونکہ میرا ادارہ بھی ہے مجھے اس لیے احساس ہے. باقی برہان آپ کی تیاری
ذرا لگا کہ آپ تھوڑی پیپر ریڈنگ بھی شاید کر رہے تھے, کچھ پوائنٹرز آپ نے لکھے ہوئے تھے اور فمبلز بھی تھے آج. تو میرا خیال ہے کہ جب آپ تھوڑے بڑے پلیٹ فارم پہ ہوتے ہیں تو تیاری 2.5 منٹ کی تقریر اگر ہم یاد نہیں کر سکتے تو پھر بڑا گلا خوش. تو یہ سارے معاملات تو ایک مقرر کو دیکھنا ہوتے ہیں. تو یہ بس میرا خیال چھوٹے چھوٹے کام ہے جس پہ ہم کام کر کے تھوڑا بہتر ہو سکتے ہیں, تھوڑا امپروو کر سکتے ہیں. نتیجہ بھارت سر بھائی عابد صاحب. سر رزلٹس کو بہت زیادہ مشکل نہیں ہے. ایک چیز صرف کہنا چاہوں گا کہ ہم زندہ قوم ہیں اور ہم آزاد قوم ہیں, 2 الگ الگ چیزیں ہیں. صحیح. زندگی ایک علیحدہ چیز ہے اور آزادی ایک علیحدہ چیز ہے. آزاد جو نہیں ہوتے وہ بھی زندہ ضرور ہوتے ہیں. زندگی کو ایک علیحدہ طریقے سے ڈیفائن کیا جاتا ہے اور آزادی کو ایک علیحدہ طریقے سے ڈیفائن کیا جاتا ہے. ہمارے بچوں نے جو زیادہ تر آرگیومنٹس جو خاص طور پر جو اگینسٹ میں آئے وہ اس طرح تھے کہ ہم مردہ قوم نہیں ثابت کیا گیا, یہ ثابت کیا گیا تھا کہ ہم غلام قوم ہیں. تو یہ تھوڑا سا میرا خیال ہے کہ اس پر بہتر کر لیجئے. باقی آپ لوگوں کے ریزلٹس بہت زیادہ 5 نمبر پروننسیشن کے ہیں, کہیں کہیں فرق ضرور پڑتا ہے لیکن بہت زیادہ فرق نہیں پڑتا. آپ لوگوں کے جو دونوں کے مارکس ہیں, پہلی پوزیشن جو آج کی حاصل کی ہے, جن کا نام لیا جائے وہ پلیز ایک قدم آگے آئیے گا تاکہ ذرا سا آگے آ جائیں تو نظر آ جائے گا. تعلق آپ کا PNEC پاکستان نیول انجینئرنگ کالج نسٹ طلحہ سلیم. بڑی بات ہے یار, 5 سیکنڈ پہلے آگے آ گئے تھے. اچھا میں نے اچھا سیکنڈ پوزیشن جو ہے, بہرحال 1 مارک کا فرق ہے, 1 مارک کا فرق زیادہ ہوتا ہے. بہت ساری خامیوں کے باوجود مواد بہت اچھا تھا, بہت اچھے ریلیونٹ دلائل تھے. گورنمنٹ کالج یونیورسٹی لاہور سے محمد کفیل, بہت ساری تعلیموں میں. اور یہ وضاحت کرتے ہیں کہ متفقہ فیصلہ ہے. جی ایسا نہ لگے کہ میں نے اپنے ادارے کو کوئی خاص. ٹھیک ہے جناب, ایک اچھا مقابلہ, سب کا بہت بہت شکریہ. اور اختتام اسی بات پر کہ اس پر تو 2 رائے ہو سکتی ہے, اس پر تو بحث ہو سکتی ہے کہ ہم زندہ قوم ہیں, پائندہ قوم ہیں, لیکن اس پر ظاہر ہے کوئی 2 رائے نہیں ہے کہ ہم سب کی ہے پہچان, ہم سب کا. ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ. ماہ رمضان یوں آ گیا, بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا, کیسے تجھ سے کروں سامنا, گر رہا ہوں ذرا تھام. آج اس سیگمنٹ کے آغاز میں ہمارے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہے, بس اتنا. کل یہاں اقرار نہیں تھے ہمارے ساتھ, ناسازی طبیعت کی وجہ سے. ایک ماں تھی ہمارے ساتھ جن کے بیٹے کو کل اس وقت 48 گھنٹے ہوئے تھے گولی لگے موبائل چھیننے میں مزاحمت کے دوران. تو کل وہ ماں بھی تھی ہمارے ساتھ اور کل اس کا بیٹا بھی اس دنیا میں تھا. آج اس کا بیٹا اس دنیا میں نہیں ہے. حمزہ اب ہم میں نہیں رہا. پیکیج دکھائیں. حمزہ کی ماں اپنے بیٹے کی زندگی کی آس لیے شان رمضان میں لوگوں کے سامنے دعاؤں کے لیے ہاتھ جوڑ رہی تھی, اور آج اس وقت حمزہ کے منو مٹی تلے چلے جانے کے بعد وہ ماں خالی آنکھوں سے اپنے جوان بیٹے کا کمرہ, اس کے کپڑے, اس کی کتابیں دیکھ رہی ہوگی. ان 24 گھنٹوں میں حمزہ کی ماں پر کیا قیامت گزر گئی, اس کا احساس صرف وہی ماں کر سکتی ہے جو اپنے جوان بیٹے کے لاشے سے لپٹ کر روئی ہو, اور ایسی مائیں اس شہر بے امان میں بہت ہیں. حمزہ کو 2 روز پہلے گھر کے باہر 6,000 روپے کا موبائل چھینتے ہوئے کسی بدبخت نے 3 گولیاں ماری, اور ان کی آواز ماں نے خود سنی. اب ان گولیوں کی بازگشت تمام عمر اس ماں کو ستاتی رہے گی. حمزہ نجی اسپتال میں زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہا تھا, اور اس کی ماں دعاؤں کے لیے اپنا دامن پھیلائے گڑ گڑا رہی تھی. اگر وہ مجھے دے
دیکھ رہا ہے تو مجھ سے لے لے آگے موبائل. میرے بچے کی جان کسی اور کی مت جان لے, کسی اور کو اس تکلیف میں مت ڈالنا. خدا کے واسطے میں تمہارے آگے ہاتھ جوڑتی ہوں, ایک موبائل کے لیے کسی بھی بچے پہ گولی مت چلانا. آج میرا بچہ کل کسی اور کا ہوگا. سلام ہے اس قوم پر کہ جس کے ہر دیکھنے والے نے اشکبار آنکھوں سے دعا دی اور اس بات کو یقینی بنایا کہ حمزہ کے علاج میں کوئی کسر نہ رہ جائے. لیکن اس وحدہ لا شریک ذات کا فیصلہ کچھ اور ہی تھا. ماں جب ان گنت دعائیں سمیٹ کر واپس پہنچی تو اس کے لال کا وینٹیلیٹر ہٹایا جا چکا تھا. کہتا تھا امی کے ساتھ جاؤں گا, امی کے ساتھ جاؤں گا. اللہ گناہ گار وہاں سے کوئی تکلیف ہوگی تو بیٹھنا چاہیے. وہ ہنستا مسکراتا نوجوان 6,000 روپے کے موبائل کی پاداش میں اس دنیا سے جا چکا تھا. بسم اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرے مولا مولا میرے مولا مولا وہ کرم محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرے مولا کرم ہو, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. میرے مولا کرم ہو کرم. تم سے فریاد کرتے ہیں ہم, تم سے فریاد کرتے ہیں ہم. میرے مولا کرم ہو کرم, میرے مولا کرم ہو کرم. میرے قاتلوں کو پکڑنا, ان موبائل دے کے رکھو. 6,000 روپے کے لیے میرے بچے کو مار دیا. میرے موبائل کے لیے میرے بچے کو مارا ہے بھائی. اللہ کسی اور کی ماں کی نہ مانگو. حمزہ چلا گیا, چلے سب کو جانا ہے. بس دعا یہ ہے کہ کسی باپ کو اپنے جوان بیٹے کے جنازے کو کندھا نہ دینا پڑے. کوئی ماں اس طرح سے اپنے شیر جوان کی لاش گھر لے کر نہ جائے. کرم میرے مولا کرم ہو کرم. بہت بڑی ہمارے معاشرے کی ایک بہت بڑی حقیقت ہے, اور اگر یہ اس طرح ایڈریس نہیں ہوئی تو جیسے اس ماں کی گود اجڑی ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں, اسی طرح سے کسی اور ماں کی بھی گود جو ہے وہ اجڑ سکتی ہے. 20 سال کا یہ لڑکا, مجھے خود یاد ہے 2 سال پہلے میرے اپنے بیٹے کو چوٹ لگی تھی, دماغ پہ چوٹ لگی تھی, وہ بے ہوش ہو گیا اور 1-1.5 دن تک اس کی آنکھ نہیں کھلی, 1-1.5 دن تک. اور اتنے عرصے میری جو اپنی وائف تھیں وہ بے ہوشی کی حالت میں رہی. یہ تو ماں چل پھر رہی تھی جبکہ بیٹا شہید ہو گیا اس کا. تو میں اس کے درد کو کسی نہ کسی حد تک سمجھ سکتا ہوں. ابھی میں جنید بھائی اسپتال گیا, میں ٹھیک ٹھاک بھلا چنگا خود چل کے گیا, تو میں نے جس لمحے کہا نا کہ میری طبیعت ٹھیک نہیں ہے, مجھے اسپتال جانا ہے یا مجھے ڈاکٹر کے پاس لینا ہے, تو میری ماں کا ایک رنگ جیسے ایک آیا اور جیسے وہ بس گرتے گرتے بچی. تو میں تو حیران ہو گیا کل رات جب میں دیکھ رہا تھا گھر پہ بیٹھے ہوئے کہ چل کس طرح رہی تھی یہ عورت. اللہ ہمت دیتا ہے, اللہ صبر دیتا ہے. اور 6,000 روپے کا موبائل, 6,000 روپے کا موبائل. اور ایک چھوٹی سی بات میری اس درندے کو بھی ہے جو اس ماں کو تکلیف دے کر گیا ہے. یاد رکھنا
मजलूम तो चाहे अल्लाह को न मानता हो, उसके और अल्लाह के बीच में कोई पर्दा नहीं होता, बराह रास्त अल्लाह उसकी सुनता है। तुम सोच नहीं सकते कि इस माँ के दिल पर क्या गुजरी होगी, इसके दिल से जो आहें निकली होंगी, उन्होंने अर्श को हिला दिया होगा। तुम सोच नहीं सकते तुम्हारा क्या अंजाम होगा। मैं तो अल्लाह से ये दुआ करता हूँ, अल्लाह तुम्हें एक इबरत का निशान बनाए, आमीन, और इस सारी कौम को दिखाए कि तुम जैसे लोगों का क्या अंजाम होता है। हमारी हुकूमत, आप ज़रा देखिए, अपने घरों में बैठे हैं, ठंडे एसीज़ में बैठे हुए हैं आप लोग, हुक्मरान हैं आप हमारे। कोई आप में से कोई पहुंचा हुआ था इनमें से कोई वहाँ पर? आपको तो पता भी नहीं होगा कि क्या हो रहा है यहाँ पर। कुछ तो खुदा का खौफ करो, तुमने भी अल्लाह को जान देनी है। कुछ ऐसा निज़ाम बनाओ इस मुल्क में कि यहाँ पर बच्चे और माएँ जो हैं हमारी, वो सुख का सांस ले सकें। और कल याद है वो जुमला वसीम, मैं तो फिर वही घर पे देख रहा था कि किस मान से कहा था उन्होंने कि जितना उसके इलाज के लिए आज हुआ है, मेरा बच्चा ठीक होगा और जब कमाना शुरू करेगा तो वो उतने ही पैसे इंशाल्लाह किसी और के लिए, किसी और की मदद के लिए। और आज उस माँ पे क्या गुजर रही होगी अल्लाह जानता है, या वो माँ या वो माएँ जिन्होंने इस शहर में जवान बेटों के लाशें उठाएं। और मैंने जिस तरह कहा कि माएँ हैं इस शहर में जिन्होंने जवान बेटों के लाशें, तो बस ये दरख्वास्त एक तो याद दिलाना था हमज़ा का सारा मामला कल से अब तक, ये दरख्वास्त करनी थी, हाथ जोड़ के मिन्नत तरला कुछ कह लें, थोड़े से पैसों के लिए, एक फ़ोन के लिए। ये गुजरती है माओं पर, ये गुजरती है बूढ़े बापों पर जब अपने जवान बच्चों का जनाजा उठाना पड़ता है। और साथ ही ये दरख्वास्त भी कि बस हमज़ा के दर्जात की बुलंदी के लिए आमीन। शहरी में भी दुआ हुई और अब भी सब पूरे पाकिस्तान से। अब हम यही कर सकते हैं। सोचो ज़रा ये क्या किया आपने एक लम्हे के लिए। अभी भी वक्त है, तौबा कर लो, तौबा कर लो, माफ़ी मांग लो। सब देखने वालों माफ़ी मांग लो, लोगों की जानें लेने के बजाय जानें बचाने वाले बन जाओ। अच्छा, और बस ये अगले केस जाने से पहले, क्योंकि वहाँ हमने वादा किया था सारे अहलियाने मोहल्ला से कि हम आपका पैगाम ज़रूर पहुँचाएंगे, वो जो बात कर रहे थे, तो इसलिए तो ये बहुत अच्छा है। कराची में हालिया ऑपरेशन हुए, इक़दाम हुए, सब बहुत अच्छा है, मामला बहुत बेहतर हुए हैं। स्ट्रीट क्राइम्स के हवाले से स्टैटिस्टिक्स भी बताते हैं कि सूरत हाल वैसी है, बल्कि कुछ जगहों पर ख़राब हुई है। एक मुरवजा पॉलिसी के तहत बैरियर्स हटाए गए इलाकों से, अच्छी बात है, अच्छा फैसला है। लेकिन कुछ इलाकों की सूरत हाल अब ऐसी हो गई कि बिल्कुल खुले हो गए हैं, वो एक ओपन टू ऑल हो गया है। अच्छा। क्योंकि वहाँ के लोग इस तरह इतने तो साहिब इस्तिताअत नहीं कि सब मिलकर अपने सिक्योरिटी गार्ड रख सकें। अब जब वो बैरियर्स खुले हैं तो रात के वक्त वहाँ पर स्ट्रीट क्राइम बहुत कॉमन हो गया है, बहुत ही कॉमन हो गया। ये इलाका भी उन इलाकों में, और ये उन इलाकों में से एक है। तो ये हम उनसे वादा करके आए थे कि ये बात हम ज़रूर आपके यहाँ पहुँचाएँगे, तो इसलिए मैंने कहा ये बात करना ज़रूरी थी, इस जाने भी तवज्जो देना बहुत ज़रूरी है। आगे एक ज़िंदगी जो हमने भरपूर कोशिश की, परवरदिगार आलम का जो फ़ैसला था सरे तस्लीम खम, लेकिन अब ज़ाहिर सिलसिले को हम उसी तरह से आगे बढ़ाते हैं। जो ज़िंदगियाँ बेहतर बनाई जा सकती हैं, जो ज़िंदगियाँ बचाई जा सकती हैं, उनमें से एक ज़िंदगी है जिसे बेहतर बनाया जा सकता है, एक ज़िंदगी है जिसे बचाया जा सकता है। तो आज हमज़ा को जहन में रखते हुए कि उसके लिए अगर हम कुछ नहीं कर सके तो चलें उसी के तुफ़ैल या उसी के तवस्सुत से हम किसी और की जान बचा सकें। ये किंजा प्यारी सी बच्ची है जो एक अजीब व गरीब मरज़ में मुब्तला। इसका पैकेज था, हम इसके घर भी गए थे, लेकिन वक्त मुख्तसर है तो हम ज़रा बराह रास्त तारुफ़ करवाते हैं। आप भी अगर वसीम देखें तो इसके हाथ और पैर, ये अल्लाह ने अजीब इम्तिहान इस बच्ची का है कि झड़ना शुरू हो गए हैं। ये उंगलियां हाथों की भी और पैरों की ये झड़ती जा रही हैं आहिस्ता आहिस्ता, यानी बिल्कुल ना होने के बराबर। और ये ज़ाहिर है ये मामला फैलता चला जा रहा है। और इसी बीमारी में इस बच्ची की, ये एक प्यारी सी बच्ची की आँख भी मुतासर है, जो कि ठीक हो सकती है। ये आँख ठीक हो सकती है, और अगर खुदा न खास्ता ये आँख ठीक नहीं होती तो फिर इसकी जो दूसरी आँख है उसमें भी छोटा सा एक निशान अब आना शुरू हो गया है, तो दूसरी आँख की बीनाई भी चली जाएगी। अच्छा। वालिद रिक्शा चलाते हैं और किराए का रिक्शा है, जो कि रमज़ानुल मुबारक में 10 दिन सिर्फ इस खौफ से उन्होंने नहीं लिया कि उसके पैसे पूरे नहीं हो सकेंगे तो मुझे अपनी जेब से अदायगी करना पड़ेगी। तो ये मामला है। बच्ची का तकरीबन 4 से 5 लाख रुपए टोटल। 4 से 5 लाख रुपए में इसकी ज़िंदगी ठीक हो सकती है। इंशाल्लाह ये बीमारी रुक सकती है, इसकी आँख बेहतर हो सकती है और इसकी दूसरी आँख की बीनाई को ज़ाया होने से बचाया जा सकता है। ज़रा बताइएगा डॉक्टर्स क्या कहते हैं किंजा के बारे में, माइक को आगे करके। डॉक्टर के पास जनाब जाता रहता हूँ, जिनके पास क्यों पैसों की वजह से नहीं उनके पास जा पाया हूँ। वो अपने अपने मसलन के बताते हैं कि भाई इतने पैसे तो मेरे पास थे नहीं। स्कूल जाती है ये? जी, इनको मदरसे में भेजा था मैंने, सिर्फ पाँव की वजह से मैं नहीं इनको भेज पाया। पाँव के ज़ख्म है, मज़ीद और चलेगी तो ज़ख्म बढ़ जाएंगे। सही। और ज़ख्म मसलन के तकलीफ़ में इसको पहुँचेगी। अल्लाह इसे सेहत दे। और आज इंशाल्लाह परवरदिगार ने चाहा
تو ہم اس کا یہ علاج کا جو معاملہ ہے یہ معاملہ جو اتنا زیادہ سنگین لگ رہا ہے یہ 5 لاکھ روپے میں یہ حل ہو جائے گا جی انشاءاللہ اس کی ایک آنکھ کی بینائی لوٹ آئے گی. ایک آنکھ کی بینائی جو ضائع ہونے کے بالکل اس کا آغاز ہے اسے بچایا جا سکتا ہے, اور اس کا یہ جو مرض ہے جس میں انگلیاں اور پیر جھڑ رہے ہیں اس پر قابو پایا جا سکتا ہے. تو یہ میرا خیال ہے شاید ایک صاحب استطاعت بھی یہ کر سکتا ہے. اور الحمدللہ اقرار میرے دل میں ایک اور بھی بات آتی ہے, اگر وسیم اتفاق کریں اس سے کہ وسیم بھائی اس کو جو ہمارا جو بھائی ہے اگر اس کے رکشے کا ایک انتظام ہو جائے جی ہاں تو کم از کم یہ کہ اس کو کرایہ نہیں دینا پڑے گا, یہ اپنا خود کفیل ہو جائے گا, تو بچی کی بعد میں کفالت بھی بہتر ہو جائے گی. تو اگر یہ 2 کام ہم اس وقت کر دیں تو کیا ہی بات ہے, کیا ہی بات ہے. ٹھیک ہے, بالکل صحیح ہے, بالکل یہ ہو جائے تو یہ ہمارا پیغام بھی پہنچ گیا ہے آن ایئر ہی کہ اگر یہ رکشہ چلاتے ہیں کرائے کا, اگر ان کا اپنا رکشہ ہو جائے تو ان کی زندگی ویسے ہی بہت بہتر ہو جائے گی, ایک بڑی ٹینشن ختم ہو جائے گی زندگی سے. لیکن ابتداءً خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ نے یہ تو کر دیا ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ 5 لاکھ روپے کا معاملہ ہے تو آپ آغاز ہم سے کیجئے, اور آغاز بھی کوئی چھوٹا موٹا نہیں بلکہ 2 لاکھ روپے آپ خواجہ غریب نواز. آدھا مسئلہ تقریباً حل ہو گیا. آدھا مسئلہ الحمدللہ. تالیاں بجا رہی ہے کس طرح تالیاں بجائیں ذرا, دوبارہ تالیاں بجائیں گے بھائی, یہ چیز گڈ. لیکن یہ دیکھیے کہ اس کی یہ انگلیاں بھی جو ہیں 2 بھائی ایک ناخن ہمارا ٹوٹ جاتا ہے, ٹینشن رہتی ہے سارا دن کی. یہ باقاعدہ جسم گوشت اس کا جھڑ رہی ہے, جسم کے آزاد جھڑ. اللہ اسے صحت دے اور بس اچھا آغاز انشاءاللہ اختتام سے بھی اچھا انشاءاللہ. بس یہ درخواست ہے کہ ذرا ذرائع کرم کالز کرتے رہیے, کنزا کے لیے آپ جو کر سکتے ہیں ڈونیٹ. اور میرے خیال کالز کویت سے سلیم صاحب کہتے ہیں 50,000 روپے, 2.5 لاکھ روپے 5 لاکھ میں سے ہو گئے الحمدللہ. صرف 2.5 لاکھ روپے رہ گئے. یہ ایک الگ معاملہ ہے, اس کے لیے کالز کرتے رہیے. اب ہم ذرا چلتے ہیں, عطا صاحب ہمارے آج کے دوسرے مہمان ہیں, اور یہ بھی ایک عجیب و غریب کیفیت میں مبتلا ہیں. خود کچھ کام نہیں کر پاتے, ان کی جو بیگم ہے وہ گھروں میں جھاڑو پوچھے کا کام کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا پیٹ اور ظاہر جتنا علاج ممکن ہے وہ کر پا رہی ہیں. 9 بچے ہیں جن میں سے ظاہر 4 اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں, باقی 2 کی شادی کر دی گئی اور باقی اس وقت گھر پہ ہیں. پانی ہے ان کے پیٹ میں, 2 بار یہ پانی نکلوایا جا چکا ہے, لیکن اب ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اگر ظاہر پراپر ایک آپریٹ کر کے یا بہتر طریقے سے یہ کام نہیں کیا جائے گا تو ان کی زندگی کے چانسز 50% ہیں, اور 50% چانسز ہیں خدا نہ خواستہ خاکم بدہن ان کی جان بھی اس معاملے میں جا سکتے ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیٹ ان کا بڑھا ہوا ہے, اس میں پانی, اور جس کرب یہ بیٹھے ہیں جب کھڑے تو بہت زیادہ واضح طور پر بات پتہ چل رہی تھی. صحیح. تو آپ اس سے پہلے کہ بات شروع کریں تاکہ پھر لوگوں کو پتہ چلے کہ اب کیس ذرا اس طرف ڈائیورٹ ہو جائے. 2.5 لاکھ روپے کا معاملہ ہو گیا تھا. خواجہ غریب نواز ویلفیئر ٹرسٹ نے یہ کہا ہے کہ جناب وہ جو آپ نے حکم کیا تھا رکشہ ان کو جو ہے وہ دے دیا جائے گا, ان کا اپنا انشاءاللہ. یہ تو کمال ہو گیا وسیم. اور ایک اور بندہ خدا نے مزید 50,000 روپے دینے کا بھی اعلان کر دیا, تو یہ 3 لاکھ روپے اور رکشہ اور ایک رکشہ الحمدللہ. ابھی صرف 2 لاکھ کا معاملہ ہے, یہ میں نے کہا بتا دوں تاکہ پھر. اور یہ تو بالکل 2 سے 3 لاکھ میں اچھا ان کی صحت جو ہے وہ ٹھیک ہو سکتی. تو کوئی ایک ہی ان کا ذمہ داری اٹھا لے تو انشاءاللہ. یہ جس کرب اور اذیت میں ہے, یا ان کی آنکھوں سے میری جب ان سے ملاقات ہوئی, آپ دیکھ سکتے ہیں جب یہ چلتے ہیں تو پورا ان کا پیٹ جو ہے وہ پانی بھرا ہوا ہے اس کے اندر. تو اس کو بیگم بیچاری ذمہ داری اٹھائے ہوئے. آپ بتائیے کتنی آمدنی ہو جاتی ہے آپ کو گھروں میں؟ گھروں کا کام کرتی ہوں. کتنے پیسے ہو جاتے ہیں؟ مطلب 6,000 5,000 3,000 کا کام کرتی ہوں. پورا گھر چلتا ہے بس؟ ہاں, تیرے سے جیسے کوئی فطرانہ دیتا ہے, کوئی زکوٰۃ دیتا ہے, ایسے ملا کے مکان کرائے کا ہے. ان کا علاج کتنے میں ڈاکٹر کہہ رہے ہیں کہ ہو جائے گا یہ پیٹ کا پانی جو ہے؟ اس کا بیٹا ابھی بہت مہنگا بتا رہے, 2-3 لاکھ کا آپریشن بتا رہے. بہت مہنگا بتا رہے ہیں, 2-3 لاکھ کا یہ کہہ رہی ہیں. ہم کیسے کریں, غریب آدمی گھروں کا کام کرتے ہیں, مکان کا کرایہ ہے, گھر پہ بچہ چھوٹا ہے, مکان کا کتنا کرایہ؟ 6,500. آپ اتنا کماتے ہیں. 3 لاکھ کا بندوبست تو علاج کے لیے کرو, اور 1 لاکھ ان کی کفالت کے لیے کہ یہ ذرا تھوڑا سا زندگی بھی تو ٹھیک. انشاءاللہ. تو 4 لاکھ روپے کا بندوبست. وہ بیٹا ہے, اس کی آنکھوں کا مسئلہ ہے, وہ جو ہے اس کی بھی اسی میں آنکھیں عجیب ہو رہی ہیں. پیسے اتنے نہیں ہیں بیٹے کی آنکھ کے بھی نہیں کرا سکتی میں کچھ. جتنا زیادہ سے زیادہ لوگ کر سکتے ہیں تاکہ ہم خود ذمہ داری لیتے ہیں, اس بچے کو ڈاکٹر کے پاس لے جائیں, دکھائیں اس کا کیا ممکنہ طور پر علاج ہو سکتا ہے. تو عطا بھائی کے لیے بھی درخواست ہے اور کنزا کے لیے, یعنی 2 الگ الگ معاملات ہیں. بس آج اگر جس طرح میں نے کہا کہ کل ہم نے حمزہ کے لیے یہاں پہ بہت کچھ کیا تھا, آج وہ نہیں رہا اس دنیا میں, اس کے درجات کی بلندی کی دعا کی درخواست ہے آپ سے. اور یہ درخواست ہے کہ کسی کے لیے ہم کچھ نہیں کر پائے, لیکن یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے ہم کچھ کر سکتے ہیں. بس اسے مد نظر رکھتے ہوئے, اسے ذہن میں رکھتے ہوئے, ان دونوں فیملیز کو آج انشاءاللہ ہم نے یہاں سے ایک بہتر اماؤنٹ دے کے تاکہ ان کے علاج کا سلسلہ شروع ہو. پہلے یہ کام کرتے تھے؟ 8 سالوں سے نہیں کر رہا.
कितने अरसे से? 8 सालों से। 8 साल से? जी हाँ, पहले मजदूरी करता था, मैं 8 सालों से वहीं कराची आ गए थे। मैं घरों का काम करती हूँ। खुश हो जाओ, 1 लाख रुपया इनके लिए आया है। बिस्मिल्लाह। फयाज साहब ने पिंडी से 1 लाख रुपया इनके लिए भेजा है और एक बंदा खुदा ने 50,000 रुपए इनके लिए। माशाल्लाह माशाल्लाह, जिंदाबाद। यानी 3.5 लाख और रिक्शा मेरे भाई का 3.5 लाख और रक्षा हो यानी हम गया। कम से कम इलाज का आगाज तो अल्लाह ने चाहा, इंशाल्लाह करवा देंगे। और इनका भी इलाज, क्योंकि 2 से 3 लाख का मामला है, इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। 1 लाख रुपए से। और ज़ाहिर अभी कॉल्स मजीद आ भी रही हैं, आती रहेंगी इंशाल्लाह। फिर दरख्वास्त ये है कि स्टूडियो में आपका बात होना ज़रूरी, यानी आपकी आवाज़ का हम तक पहुंचना ज़रूरी नहीं है, आपके सदक़ात का, आपके अतियात का पहुंचना ज़रूरी है। और उसके लिए डोनेशन हॉटलाइंस जो हैं वो ज़्यादा फोकस होना चाहिए आपका। आपने एक बार नियत कर ली, आपने एक बार ठान लिया कि इस ख़ानदान की मदद करनी है, अल्लाह ने आपको इस्तिताअत दी है, तो बस अज़राए करम डोनेशन हॉटलाइन पर फोकस कीजिए। अगर यहाँ पर स्टूडियो में आपकी कॉल नहीं भी मिलती तो फिर इसका मतलब नहीं है कि आपने जो अतिया आपने सोचा था उसे आप रोक लें। आप अज़राए करम डोनेशन हॉटलाइन पे कॉल करके वो आपको सारा तरीका बताएंगे कि आपके लिए आसान तरीन तरीका अपनी डोनेशन भेजने का क्या हो सकता है। कुछ केसेस में नुमाइंदा जाकर भी आपसे वसूल कर सकता है। सो ये मेरी दरख्वास्त है कि अगर यहाँ बात नहीं भी होती तो आप काइंडली अपना काम रोकिए मत, अपने काम को आप जारी रखिए। कौसर साहिबा ने भाई हैं, बहन है ना कौसर साहब, कौसर साहिबा ने उन्होंने 1 लाख रुपया बहरीन से इनके लिए माशाल्लाह माशाल्लाह कौसर साहिबा ने 1 लाख रुपया दे दिया है। भाई मैं जो ये गया हूँ और जो आया हूँ तो मैं 1 लाख रुपया और ले आया हूँ। 50,000 रुपए जो है वो ये। अरे जिंदाबाद, अभी वक्त कम था इसलिए हमने कोई वो लिफाफा वगैरह में नहीं हमने कहा आपके लिए। और ये 50,000 रुपए रमजान तो सुकून से गुजारो अपने आराम से इंशाल्लाह। और एक ये कि मैं जाते जाते ये मैं एक बात और भी अर्ज कर दूं आप सबको, अगर आप खुद बीमार हैं या आपके ख़ानदान में कोई बीमार है, उसकी नियत करके अगर आप इनमें से किसी बीमार को कुछ देंगे तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको या आपके ख़ानदान वाले को इंशाअल्लाह वल अज़ीज़ उस बीमारी से भी निकालेंगे। तो रमज़ान में इससे बेहतर मौका और कोई नहीं हो सकता। भाई कौसर साहब ने कॉल करके 2 लाख रुपए दे दिए। अल्लाह, अरे माशाल्लाह माशाल्लाह, 1 लाख रुपए पहले से थे। जिंदाबाद लो जी। तो हम ये करते हैं कि इनके बच्चों की जो ईद के कपड़े हैं वो तोहफतन इनको हमारी तरफ से होगा कि इस बार इंशाअल्लाह अज़ीज़ ईद पे नए कपड़े ये बच्चे सब पहनेंगे, ठीक है। और इस बच्चे का इलाज भी इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा मज़ीद भी अमाउंट, जिस तरह मैंने कहा कॉल्स तो आती हैं, उसके अलावा भी वो बच्चे के इलाज का आगाज़ भी अल्लाह ने चाहा तो हम अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दोनों ही हो गए आपके। जिंदाबाद जिंदाबाद, चलो अल्हम्दुलिल्लाह, जज़ाकल्लाह। और ब्रेक पे जाते हुए वही हमजा के लिए बहुत सारी दुआएं अल्लाह ताला उसको अपने जवारे रहमत में अल्लाह उनकी वालिदा को, उनके वालिद को सब्र अता करे, उनके भाइयों को। ज़ाहिर पूरा मोहल्ला हमने देखा कि अफसरदा और सुगवार था, पूरा ख़ानदान। जनाब बहुत शुक्रिया। एक वक्फे के बाद इंशाअल्लाह उलमा कराम के साथ